रब्बुल आलमीन मुर्तदा देरना फरमाने के लिए अल्लाह ताला मुझ गुनाहगारू अल्लाह ताला पिता रहमत देर वसीला पता रस्म मजलिसुन बांध को तस्कर देर लोलो रहमत नर नाज़िल है रब्बुल आलमीन दस्पर रहमत की बुनियाद माते मुझ गुनाहों मग़फ़िरत करके मुझ गुनाहों बख्शिश अल्लाह ताला मुझ गुनाहों बख्शिश रब्बुल आलमीन मुझ गुनाहों कड़ेर ली पिता रहमत समंदर से इस शायरी अल्लाह ताला तेरे मुझ गुनाहों मुझ तरुक़ बख्शिश मुझ गुनाहों दिवजना शवानात बांधे नबातात बांधे जिनसे कि जमालात बांधे तकलीफ नहीं अल्लाह ताला मुझ गुनाहों में मग़फ़िरत फरमाए तकलीफों ने इज़ाला हम की रब्बुल आलमीन दा हाजिर जमे से सब रखलक हाजिर दी अल्लाह ताला के ज़रूरियात पे हाजात पे मोहताज बंदगान दी रब्बुल आलमीन हाजात और ज़रूरियात के गैब को खजानों में पूरा की चा बीमारान में अल्लाह ताला बीमारान तक शिफा कामिल और नसीब की चा मुक़द्दमान जी अल्लाह ताला अमन और आफियत में बदल की चा माली मुश्किलात की अल्लाह ताला माली मुश्किलात हल की चा नो तकलीफ नहीं अल्लाह ताला तकलीफ नहीं पकड़ कुदरत से रफ़ा दफ़ा कर दे चा निंगड़ी गैब के खजानों में पूरा की रब्बुल आलमीन देर खल्क़ मुझ दुआ जाने मुस्तदी लरे लरे शागिर्दान मदी आवाम भी अल्लाह ताला मुश्किलात हम लगी ताप इलम से दी जज्बे ज़रूरियात और हाजात के ताप इलम से दी रब्बुल आलमीन चाचा मुझ दुआ जाने मुस्तदी अल्लाह ताला ने वो मकासद नेक मकासद पूरा के रब्बुल आलमीन ने वो तकलीफों पूरा तके बीमारान ते शिफा कामिल और नसीब के रब्बुल आलमीन ताकम खलक से रामिल दी दलते खुदे मुबारक मजलिस की शिरकत किया अल्लाह ताला ने दीदार शिरकत पख्तल दरबार से कबूल कर से अल्लाह ताला ने नजात जरिया वगर से बरकत जरिया वगर से दे को कुरून से बरकत की दे को जुक से बरकत की दे को कारोबार से बरकत की रब्बुल आलमीन दल से कम खलक हाजिर सुई दी दा हाजिर खलक दीन पे में बाजरा बली दी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहादीस पे में बाजरा बली दी अल्लाह ताला ने दीन मीना और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत नूर हम ज़ियाद की अल्लाह ताला दा मोहब्बत के नजात जरिया वगर से अल्लाह ताला दा मोहब्बत की बरकतों जरिया वगर से अल्लाह ताला दे वबा गानो दे बीमारी गानो दे गुमराही दे जेने दे अमन जरिया वगर से रब्बुल आलमीन मुश्कुरों से दे गुमराही ना दे फितनों ना मुस्तफना राखी मुझ बाल बच की फितनों ना उसाते मुझ जन्नत की फितनों ना उसाते अल्लाह ताला गुमराही दा फितने से कम दिन आड़े ज़्यादा दी अल्लाह ताला उनके बच्चों की हिफाजत फरमाए अल्लाह ताला को मखल को से बदू नबी अल्लाह ताला ने एक सारी बदू और नसीब की चाचे बची नहीं अल्लाह ताला ने एक सारी बची और नसीब की चाचे बची अल्लाह ताला ने एक सारी और कबूल से अल्लाह ताला दे आप ना फरमानो बच्चे की फितने न हो उसाते अल्लाह ताला दे बच्चों को हम हिदायत की वो रसूल नरान को हिदायत की रब्बुल आलमीन दा किताबों ने सितारे के लिए अहादीस किताबों में मजमुआ करेगा दे मुहश्शियान दी शारिहीन दी दे रसूल की चिकम अकाबिर दी उस्तादान दे वो मुर्बान दे लो हुकूक दी अल्लाह ताला उनके हुकूक को मुसादा कोला रब्बुल आलमीन सारे बारा इंसान दरबार में ले पारा से अल्लाह ताला वाड़ मुस्तल को अल्लाह ताला दे दरजात बुलंद की अल्लाह ताला दे कबूल मनवर की अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस और नसीब की अल्लाह ताला मन वालिदैन दी उन दो अकरवादी मुश्तरक दीन को हुसूल दी कोशिशों में के लिए मेहनत में के लिए अल्लाह ताला को तोड़ता दो दरजात और नसीब की तुमसे जल्दी दी बरकत अमन और नसीब की तुमसे वफात की अल्लाह ताला कब्र में मनवर की अल्लाह ताला दे मुबारक मजलिस को तो फैलवानी में दरखास्त करते को इस देव में मग़फ़िरत न हो के अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस और नसीब की रब्बुल आलमीन इस्लामी मदारस की हिफाजत करके जमातों की हिफाजत करके उलमाओं की हिफाजत करके हरमैन की हिफाजत करके अल्लाह ताला कम खलक से दीन का कम रंग बांधे गए सहाबत तारीखी सिलसिले की सूरत चीवी कभी तबलीग की सूरत चीवी कभी जिहाद की सूरत चीवी कभी तसव्वुफ की सूरत चीवी कभी रंग बांधे दीन खिदमत की अल्लाह ताला
هغو نصرتونه وکړي، نور هم حوصلې بلندې کړي. الله تعالی کوم خلک چې د دین په رکاوټ شي، د دین په لاره کې رکاوټ جوړېږي، الله تعالی هدایت ور نصیب کړي. الله تعالی کې هدایت یو ته مقدر کړی نه وي، د لاره نه کسان کې الله تعالی کوم خلک چې د اسلامي مدارسو خدمتونه کوي، اسلامي مدارسو امدادونه کوي، اسلامي مدارسو حوصله افزایي کوي، الله تعالی د دنیا ښایسته کړي، آخرت یې ښایسته کړي، په پیسو یې برکت کړي، په کورونو یې برکت کړي. الله تعالی د خپل خدماتو صلت دنیا کې ورښکاره کړي، په آخرت کې ورښکاره کړي. رب العالمین اسلامي مدارس چې څومره دي الله تعالی دې حفاظت فرمایي، خصوصا دارالعلوم لپاره خصوصي دعا وکړو. الله تعالی تا قیامت دغسې د دین یو مرکز وګرځوي، د دین اداره دې وګرځوي. د دې مدرسې چې کوم بانیان دي، چا خدمتونه کړي دي، مولانا نیاز محمد صاحب، حضرت صدر صاحب، حضرت مولانا فضل الله صاحب، حضرت مولانا مفتی حمید الله جان صاحب رحمهم الله، د هغو ډېر لوی خدمتونه دلته په دې مدرسې کې دي. الله تعالی هغو درجات بلند کړي، الله تعالی قبرونه یې منور کړي، الله تعالی د هغو په برکاتو سره دغه اداره دغسې په ترقي باندې لري. الله تعالی په اوس چې دې مدرسې کوم خدمتونه کوي، الله تعالی محتمین صاحب ده، ناظمان دي، د دې اساتذه دي، الله تعالی د دین اداره چلوي، د بې لوث خدمتونه کوي، بې غرضه خدمتونه کوي. الله تعالی دا خدمات په خپل دربار کې قبول وګرځوي. الله تعالی د دې درجات بلند کړي. الله تعالی کوم عوام چې دې مدرسې سره دارالعلوم سره مخلص دي، الله تعالی څوک چې امداد ورسره کوي، په کوم رنګ باندې امداد کړی ده، د دې لپاره الله تعالی موږ خصوصي دعاګانې کوو. الله تعالی دې خپل درجات بلند کړي، دنیا دې الله تعالی ښایسته کړي، آخرت دې الله تعالی ښایسته کړي. رب العالمین خپل دعاګانې نه راځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ لپاره د خپل امت لپاره کوم نعمتونه غوښتي دي، الله تعالی د نعمتونه چې موږ ته واخره برخه راکړي. الله تعالی کوم مصیبتونو، تکلیفونو، آفتونو نه پناه غوښتې ده، هغې نه موږ ته کامله پناه نصیب کړي. رب العالمین موږ دعاګانې قبولې وګرځوي، موږ دعاګانې قبولې وګرځوي. کوم مشران چې راغلي دي د دې موږ حوصله افزایي لپاره، هغو مشرانو لپاره هم خصوصي دعا وکړو چې دغسې موږ حوصله افزایي کوي، موږ حوصلې بلندوي. موږ خو کال په آخر کې ستړي شو، سخت ستړي وو، خو چې دغه حوصله افزایي ووینو نو بیا چارک شو، بیا د موږ فکرې نورې حوصلې بلندې شي. الله تعالی دې د دې د حوصله افزایي بدلې ورکړي. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تبارك وتعالى على خير. dalam negeri pada juga di sini PM di sini, insyaallah mana saya kasih khidmat kerana kasih kerana bagi